अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 12 तारीख है, जुमेरात का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 1:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब से आज मुलाकातों का दिन है। देखना यह है कि क्या उनकी मुलाकात करवाई जाती है, नहीं करवाई जाती है। ये वही इमरान खान साहब हैं, ये वही बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, ये वही पैटर्न इन चीफ हैं जिन्होंने ये ऑर्डर किया था कि KPK हुकूमत का बिल या बजट उनको ब्रीफ किए बगैर नहीं पास होना चाहिए। लेकिन इसके बावजूद हालात मुख्तलिफ रहे। क्या आज इमरान खान साहब का एक डिफरेंट स्टेटमेंट अडियाला से आ सकता है? उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। और इन्हीं बातों के बीचों बीच गुज़िश्ता दौरे हुकूमत के थोड़े बहुत मामलात के ऊपर भी उसको टोपी ड्रामे का नाम दिया जाता था। तो मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार का एक अनोखा, एक रिकॉर्ड तोड़ टोपी ड्रामा है, वो आपके सामने शेयर करूंगा। ये कौम को फुद्दू बनाते हैं, ये समझते हैं आवाम को पता ही नहीं है। यानी 111 कंपनियां का टैक्स एग्जेम्पशन भाई, उसमें बार काउंसिल भी शामिल है। वो ऐसा कौन सा इन्होंने तीर या कारनामा अंजाम दे दिया भाई? जजेस की तनख्वाहें चेक करें, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, और उसके ऊपर जनाब ख्वाजा आसिफ साहब वजीर दिफा वो स्टेटमेंट देते हैं और आज जनाब वजीर आजम साहब उसके ऊपर नोटिस भी ले लेते हैं। ये एक ऐसी विपता है, इसके ऊपर मजीद जितनी डिटेल में रोशनी डाली जाए उतनी कम है। फिर अब हाइब्रिड गाड़ियों की कीमतों में 10 से 14 लाख रुपए मजीद इजाफा होने जा रहा है। ये एक और मुश्किल आन पड़ी है। हालांकि पूरी दुनिया में एनकरेज की जाती है टेक्नोलॉजी, हमारे यहाँ उसको डिस्करेज किया जा रहा है पैसे बढ़ाकर, तो लोग तंग आ चुके हैं। उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा, एक घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमूदात के ऐन मुताबिक जैसे है, जहाँ हैं, जिस जगह मौजूद हैं, उस बुनियाद के ऊपर आप मेहरबानी फरमाकर एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए। चाहे हनहना के कर सकते हैं, मिनमिना के कर सकते हैं, डुगडुगा, गगबगा, बकबबा, सनसनाहट, सरसराहट, किसी भी तरह से आप करना चाहें कर लें, क्योंकि इसके अलावा ऑप्शन कोई नहीं है। और ऊ का ऑप्शन तो वैसे ही आपके पास मौजूद है। एक तरफ अशराफिया ने अवाम को अपने पाँव तले दबा रखा है, दूसरी तरफ खुदाई उफ्ताद ऐसी है कि गर्मी इतनी शदीद पड़ रही है। यानी रहीम यार खान बावलपुर चौलिस्तान में 50 को टच कर गया, फील्स लाइक 65। इस्लामाबाद में रिकॉर्ड तोड़ दिया, 77 साल का इस्लामाबाद के अंदर टेम्परेचर 46 को हिट किया कल दोपहर 2 बजे। आज उससे ज़्यादा गर्मी है। तो तमाम पाकिस्तानियों के लिए दुआ ज़रूर कीजिए कि अल्लाह पाक उन्हें महफूज रखे। वैसे तो ऊपर नीचे से हर तरफ से गर्मी गर्मी चल रही है जनाब। आज इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन है। आज कोई बड़ा संगीन किस्म का स्टेटमेंट इमरान खान साहब का अडियाला जेल से आ सकता है, क्योंकि वो ऑलरेडी तहरीक को लेकर बड़े शदीद गुस्से में हैं, अली मीन गंडापुर साहब के कंडक्ट को लेकर। और फिर अब तो KPK असेंबली बजट, ये टॉक ऑफ द टाउन है। खान साहब इसके ऊपर कैसे रिएक्ट करते हैं ये देखना होगा। अब जो मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली जाली सरकार का टोपी ड्रामा है, उसके ऊपर पहले मैं बात करता हूँ, फिर मजीद चीज़ें। टोपी ड्रामा जनाब ये है कि एक तो अचानक से पता चलता है कि चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली, इनकी तनख्वाहों में 600% इजाफा होता है। फिर 2 दिन शदीद तनकीद के बाद कल अचानक से, यानी ये बजट से कुछ देर पहले ये इजाफा होता है। बजट पेश होने के बाद जब शदीद तनकीद होती है, वज़ीर ख़जाना से भी पूछा जाता है, सीधी सीधी गल है यार, आपने बदमाशी करने की ज़रूरत ही नहीं थी, आपने वैसे ही देने थे, दे देते 50-60 लाख रुपए, और हर महीने देते रहते, किसने पूछना था। लेकिन आपने ये बदमाशी करके सीधा स्टैंप लगा दिया कि इनके बढ़ा दो, और उसको जस्टिफाई भी कर रहे हैं, तो इसके ऊपर बहुत गुस्सा था। तो फिर ये ख्वाजा आसिफ साहब मुल्क के वज़ीर दिफा हैं जनाब, इनको आना पड़ा। इन्होंने कहा स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, डिप्टी चेयरमैन सेनेट की तनख्वाह और माली मुआवरात में बेतहाशा इजाफा माली फहाशी के ज़ुमरे में आता है। ये कल रात इन्होंने ये ट्वीट किया अचानक से, और ये इंप्रेशन दिया जैसे ये इस इकदाम के ऊपर खुश नहीं है। और आज जनाब वज़ीर आज़म साहब ने बैठे बिठाए अचानक से इसका नोटिस ले लिया। अब मुझे बताइए कि 600% इजाफे को वज़ीर आज़म साहब शबाना रोज़ नोटिस के ज़रिए इंतज़ाम 599% करके मुल्क को कसीर जहती 1% माली नुकसान से बचा लेंगे, ये हो सकता है। या फिर ऊपर ऊपर से ये इजाफा रोक दिया जाए, अंदर अंदर से तुन दिया जाए, ये भी हो सकता है। तो मुझे सबसे पहले ये सवाल करना था, क्या ये वज़ीर आज़म के नॉलेज में लाए बगैर इजाफा किया गया होगा? किसको बेवकूफ़ बना रहे हैं आप? मैं फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के, क्या ये ख्वाजा आसिफ साहब के नॉलेज में नहीं होगा और इजाफा हो गया बैठे बैठे कौमी असम्बली के
اور سینٹ کے بڑوں کی تنخواہوں میں اضافے کا. تو کس کو بیوقوف بناتے ہیں؟ اگر یہی کام عمران خان نے کیا ہوتا تو میڈیا نے آسمان سر پہ اٹھا لینا تھا. پھر سونے پہ سہاگا. دیکھیں ہمارے دوست یہ ثناء اللہ خان ہیں, یہ رپورٹر ہیں, اسی طرح سے وہ کیا نام ہے ان کا, نام میں بھول رہا ہوں, ایکسپریس پہ شہباز رانا صاحب, انہوں نے کل وزیر خزانہ کو ٹھیک تنا ہے. یہ ثناء اللہ خان کہتے ہیں آپ نے 111 بڑے بڑے اداروں کو ٹیکس چھوٹ دیے, 111, جس میں الشفا, ضیاء الدین جیسے مہنگے اسپتال شامل ہیں. ضیاء الدین آپ کو پتہ ہے اس کی ایفیلیشن جو ہے ڈاکٹر عاصم کی زرداری صاحب کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے. الشفا کس کا ہے سب کو پتہ ہے. پھر فوجی فاؤنڈیشن کے سارے ادارے, بار کاؤنسل بھی شامل ہیں. بار کاؤنسلز نے ایسی کون سی قومی خدمت انجام دے دی ہے بھائی 26ویں آئینی ترمیم کرا کے؟ مطلب کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے یار. اگر ٹیکس اپلائی کرنا بھی ہے تو ٹھیک ہے, 2 منٹ کے لیے ہمارا جو ڈیفینس سیٹ اپ ہے اس کو ایک سائڈ پہ رکھ لیں, باقی تمام سویلینز کے لیے تو یکساں لاگو کر دو نا یار. کم از کم ادھر تو ایکویلٹی نظر ہے, وہاں پہ بھی بندر بانٹ, وہاں پہ بھی دوستیاں, وہاں پہ بھی ایگزیمپشنز. یہ تو بدماشی ہے. اس کے اوپر مزید بندہ کیا کہے؟ تو پھر تو کسان کا رونا اپنی جگہ درست ہے. ڈاکٹرز کا کل میں ایک جگہ پہ تھا, ایک ڈاکٹر فیملی جو ہے ملک سے باہر جا رہی تھی, یعنی وہ امیگریشن کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا. تو وہ کہتے ہیں سر ادھر ہمارا جینا مشکل ہو گیا, ہمارا جینا مشکل ہو گیا, ہم بہت پریشان ہیں, ہماری جیب میں بچتا کچھ نہیں ہے, مہینے کا آدھے سے زیادہ ہماری رقم جو ہم کماتے ہیں وہ تو سرکار لے جاتی ہے, اور پھر اولڈ ایج بینیفٹس کوئی نہیں ہے, ایون آپ کا بے روزگاری میں بینیفٹس کوئی نہیں ہے, ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہے, ایجوکیشن فیسلٹیز بچوں کے لیے نہیں ہے. تو ہم پھر اتنی انویسٹمنٹ کریں اور کمائیں اور اتنا رگڑا کھائیں تو کیوں کھائیں؟ بالکل درست بات ہے. تو یہ برین ڈرین روکنے کے لیے بھی پھر انہوں نے کارروائی ڈال کے 1% کم کی ہے. کچھ چیزیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جناب. میں اب آپ کے سامنے بتاتا ہوں کہ کیا کیا چیزیں ہوئی ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کا کامنٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں بجٹ میں تقریباً 6000 ارب روپے کے ٹیکسوں کی چھوٹ دی گئی ہے. 6000 ارب روپے کے ٹیکسوں کی چھوٹ اس صورت میں جب آپ نے غریب عوام سے 600 ارب روپیہ اکٹھا کر لیا, انڈسٹریلسٹ سے 40 ارب روپے اکٹھے کیے اور 6000 ارب روپے کی چھوٹ دے دی. اگر ملک کو آپ کے اتنا ہی شدید مشکل کا سامنا ہے تو 6000 ارب روپے کی جگہ 3000 ارب روپے کو بھی ایگزامپشن سے سائڈ پہ کر لیتے, آپ کے قرضے اتر جانے تھے بہت سارے. لیکن وہی بدماشی چل رہی ہے, غریب کمائے امیر کو کما کے کھلائے, بس یہی چل رہا ہے. اور یہ کتنی حد تک برداشت ہوگا یہ دیکھنا ہوگا آنے والے دنوں میں. میں اور یہ مقبول جان صاحب کے کامنٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں پاکستان کی قومی اسمبلی کے اخراجات 2 سال کے عرصے میں 6.9 ارب روپے سے بڑھ کر 16.29 ارب روپے ہو گئے 2 سال میں. یعنی تقریباً 7 ارب تھے, اب 16.25 ارب روپے ہو گئے. بھائی کیا ایسا کرتے ہو آپ قومی اسمبلی میں؟ کون بے وقوف ہے جو یہ سارے کام کروائے جا رہا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. آپ یہ چیک کریں کہ ملک کے وزیر اعظم کی ڈسپینسری کے لیے کروڑوں روپے مختص کر دیے گئے ہیں وزیر اعظم ہاؤس میں. بھائی انہوں نے کبھی اپنا علاج ادھر کرایا نہیں, اس ملک کے اندر ڈسپینسری میں کروڑوں روپے لگا رہے ہیں آپ لوگ. مطلب کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے؟ یہ غریب ملک, 3rd ورلڈ کنٹری ہے جس کا, چلے ڈیفینس تو آپ کی مجبوری ہے نا, 2 منٹ کے لیے اس کو سیٹ اسائڈ کر لیں, وہ مجبوری ہے, اس کے اوپر بہت ساری چیزیں آپ کو ان کو لیوریج دینی پڑتی ہے. یہ کیا کر رہے ہیں بھائی؟ نہ ووٹ اپنا, نہ سپورٹ اپنی, نہ پیسہ اپنا, اور عیاشیاں ہیں. کمال ہی ہو گیا بھائی, ستائی خیرہ. اچھا اب آ جاتے ہیں جناب, جائیداد خریدنے پر ٹیکس کم کر دیا گیا, جائیداد بیچنے پر ٹیکس بڑھا دیا گیا. یہ کون سی سائنس ہے بھائی؟ اس سائنس کی سمجھ میری سے باہر ہے. اب آگے چلتے ہیں جی. عدالتی حکم کے باوجود عمران خان سے ملاقات نہ کروانے پر توہین عدالت کیس کی کاز لسٹ جاری نہ کرنے کے خلاف کیس کی سماعت ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل اور عدالتی معاون کمرہ عدالت میں پیش. ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل سلطان محمود کی طرف سے عدالت میں جمع کروایا گیا. جواب عدالتی معاون کو نہیں مل سکا, جس پر عدالت نے سماعت گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد تک ملتے ہیں. چھٹیاں بھی انجوائے کرو بھائی, ویکیشنز ہے نا, سمر ویکیشن. چیئرمین, ڈپٹی چیئرمین سینٹ, اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافے کا معاملہ. گزشتہ رات خواجہ آصف کی جانب سے مالی فحاشی کا تذکرہ, اب وزیر اعظم کا نوٹس, اور وزیر اعظم شبانہ روز نوٹس لینے کے بعد کیا کریں گے؟ 1% کمی کر کے قوم کو خوش کر دیں گے. واہ, بہت بڑے نقصان سے بچا لیا ہے, معاشی نقصان سے. جناب اچانک سے پتہ چلا ہے کہ بلال اظہر کیانی جو 2 دن سے بجٹ کو ڈیفینڈ کر رہے تھے ٹیلی ویژن کے اوپر, ان کو وزیر مملکت برائے خزانہ لگا دیا. یا اللہ دا واسطہ جو یار, اللہ دا واسطہ جو یار, کس دنیا میں ہم رہتے ہیں, شرم آنے لگ گئی ہے. اب کچھ مزید چیزیں میں شیئر کرنے لگا ہوں جی. یہ 2 خبریں ایسی ہیں جو آپ کو مزید تلملا دینے کے لیے کافی ہیں. پہلی یہ ہے کہ مالی سال 2025-26 کے بجٹ میں ہائیبرڈ گاڑیوں پر جنرل سیلز ٹیکس یعنی GST کی شرح موجودہ جو اس وقت 8.5% ہے, اس سے بڑھا کر 18% کرنے کی تجویز دے دی گئی ہے. 18% سیدھا
तकरीबन 9.5% बढ़ा दिया गया है और हाइब्रिड गाड़ियों की 10.5%। हाइब्रिड गाड़ियों की कीमतों में 10 से 14 लाख रुपए तक इजाफा होने का इम्कान है। जिन्होंने ऑलरेडी खरीदी हुई थी वो बेचेंगे, शायद उनको फ़ायदा हो जाए, लेकिन जो नई खरीदेंगे वो तो फंस गए ना भाई। हाइब्रिड गाड़ियाँ यानी 10 से 14 लाख रुपए कीमत में इजाफा। जो हैवल H6 HEV आप 1.25 की ले रहे थे, अब वो 1.40 की मिला करेगी शायद आने वाले चंद दिन के अंदर। अब आगे चलते हैं जी। और हमारी हालत हमारी हुकूमतों की ये है कि शहबाज हुकूमत का मुल्क में ब्रेन ड्रेन का एतराफ़, टैक्सेस की वजह से इंतहाई बासलाहियत अफराद के मुल्क से बाहर मुंतकिल होने का खदशा। तारीख की सबसे बड़ी हिजरत हुई है, 30 लाख लोग 2 साल के अंदर, आप खदशा कह रहे हो। तो फिर बजट में मुल्क से ब्रेन ड्रेन को रोकने के लिए 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा इनकम वाले अफराद पर आयद सरचार्ज में 1% कमी की तजवीज़ दी गई है। 1% कमी भाई, पता नहीं क्या कुछ कर लोगे आप लोग। मैं इतना कहना चाहूँगा, कैसे कर लेते हो यार। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।